अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज जस्टिस फ़कीर हुसैन खोखर का इंतकाल हो गया है। जस्टिस फ़कीर हुसैन खोखर को चंद दिन पहले लापता कमीशन का सरबराह मुकर्रर किया गया था और उसी वक्त आपको मैंने बताया था कि जज साहब तो बेचारे बिस्तरे मर्ग पर हैं। उनकी उम्र तकरीबन 80 से 85 साल है। इस उम्र में तो घर के बड़े परेशान हो जाते हैं कि बुजुर्ग घर से निकले हैं, कहीं खुद लापता ना हो जाएं, रास्ता ना भटक जाएं, बेचारे घर पहुंच सकें या ना पहुंच सकें। तो जस्टिस फ़कीर हुसैन खोखर जो पाकिस्तान में इंतहाई अहम मसला लापता अफराद का था, वो उनको कैसे ढूंढेंगे। और आज उन जज साहब के हवाले से खबर आ चुकी है कि उनका इंतकाल हो गया है। तो ये सिस्टम है, यानी छोड़ दें जस्टिस फ़कीर साहब को, उन बेचारों का क्या कसूर है। वो तो बिस्तरे मर्ग पर थे, डेथ बेड पर थे, आज उनका इंतकाल हो गया। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। लेकिन इस सिस्टम पर ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो एक्सपायर हो चुके हैं, यानी जो दुनिया जहान के बाबे हैं, शहबाज से लेकर जरदारी तक और तमाम माफिया, यानी वो बाबे जिनका आईटी और टेक्नोलॉजी से कहीं दूर दूर तक का वास्ता नहीं है, जदीद दुनिया का उनको पता नहीं है, जवानों का उन्हें पता नहीं है, जो अपनी जवानियां भी भूल चुके हैं, वो इस निज़ाम को चला रहे हैं। यही वजह है कि इस निज़ाम का बेड़ा गर्क हो चुका है, ये निज़ाम खुद एक्सपायर हो चुका है। दूसरे नंबर पे कल आपको मैंने खबर दी थी कि बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हुई है, यानी एक मुलाकात वो आर्मी चीफ वाली जो पेशावर में हुई, जिसका बड़ा शोर डाला गया, रोला पड़ा और बड़ी परेशानियां हुई थी। आपको कल बताया था कि ये मुलाकात हुई है और चंद दिन का टाइम मांगा गया है। कहा गया कि कुछ दिन के लिए खान साहब से कहें कि कुछ दिन की मेहरबानी करें। लेकिन खान का जो रात को अडयाला जेल से ट्विटर पैगाम आया, उसने तो सबको हिला कर रख दिया। यानी उसमें तो अगली पिछली तमाम कसर इमरान खान ने निकाल दी। बड़ी सख्त गुफ्तगू की गई। और फिर पीटीआई के अंदर आज सलमान अकरम राजा उन्होंने ऐलान किया है कि अब पीटीआई के अंदर सिर्फ उस शख्स को ओहदा मिलेगा, सिर्फ उस शख्स को जो बंदे निकाल सकेगा। ये नहीं कि घर बैठे रहें, आप कहें कि नहीं जी आपके पास फलाना ओहदा है, फलाना सदर है, फलाना सेक्रेटरी है। अब नजरियाती लोगों को और उन लोगों को जो लोगों को निकाल सकते हैं, जो लोगों को लीड कर सकते हैं, उन्हीं को ओहदा मिलेगा। लिहाजा खान तो भरपूर तैयारी कर रहा है। फिर मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात हुई, पिछली वीडियो में मैंने बताया। और अब ओवरसीज पाकिस्तानियों पर मुश्तमिल कमेटी बन गई है। दूसरे नंबर पर एक मुज़ाकराती कमेटी जो थी वो अब अपोजिशन के साथ राब्ते करेगी। लिहाजा पीटीआई और इमरान खान तो बड़ी तैयारियां कर रहे हैं स्ट्रीट मूवमेंट के लिए। और इस सूरत हाल में बैरिस्टर गौहर की दूसरी मुलाकात हुई है। और इस दूसरी मुलाकात की कल मैंने आपको खबर दी थी। अब एंकर पर्सन है मंसूर अली खान, उनकी जानिब से इस मुलाकात की तफसीलात जारी की गई हैं। ज़ाहिर है वो इस्टेब्लिशमेंट के करीबी समझे जाते हैं। और उनकी जानिब से बताया गया कि 20 या 21 जनवरी को बैरिस्टर गौहर की एक और मुलाकात हो रही है। और वो जो वसवसे आ रहे थे ना, ये ऐसे नहीं आ रहे। कहते हैं कि फौज की एक आला शख्सियत, एक इंटेलिजेंस अफसर, मुमकिन तौर पर यह इंटेलिजेंस अफसर DGISI हो सकते हैं, जो कल आमिर इलियास राना ने भी कहा था कि दूसरे नंबर वाले से मुलाकात हुई है। यानी इसका मतलब है कि फिर बड़ा ओहदा फौज के अंदर आर्मी चीफ के बाद तो DGISI का ही है। तो ये भी कह रहे हैं कि एक इंटेलिजेंस अफसर के साथ मुलाकात हुई है। इसका मतलब यह है कि जनरल आसिम मलिक के साथ मुलाकात हुई है। कहते हैं एक वफाकी वजीर भी शरीक थे। अब आप क्या समझ रहे हैं कि वो वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ होंगे जो वजीर दिफा है? उनकी इतनी औकात है? गालिबन वो वफाकी वजीर मोहसिन नकवी होंगे। मोहसिन नकवी के अलावा तो कोई दूसरा शख्स नहीं हो सकता जो इतना इस्टेब्लिशमेंट के करीब हो। कहते हैं कि इमरान खान के केसेस पर बात हुई। जनवरी के आखिरी हफ्ते या फरवरी में एक और मुलाकात भी मुतवक्के है और यह मुलाकात आर्मी चीफ के साथ भी हो सकती है। लिहाजा बैकडोर राब्ते और मुलाकातें हो रही हैं। रऊफ हसन का बयान भी मैंने कल आपके सामने रखा था कि बैकडोर बहुत कुछ चल रहा है, खान को समझाया जा रहा है। क्योंकि मोहसिन नकवी का जो दौरा हुआ, वो अमेरिका के अंदर गए, जो वहां पर वो देख कर आए, उससे हासिल कुछ नहीं हुआ। ये अलग बात है कि मोहसिन नकवी का टीवी चैनल उन दिनों में भी ये चला रहा था कि पहली सफ के अंदर बैठ के पुरतपाक इस्तकबाल किया गया और उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप की तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत की। आज क्या चला रहा है मोहसिन नकवी का टीवी चैनल, यानी जो चैनल 24 है, उस पर आज खबर चल रही है कि मोहसिन नकवी के दौरे अमेरिका के समरात आना शुरू,
پاکستان اور امریکہ کے درمیان سرمایہ کاری کی نئی راہیں کھل گئیں۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان سرمایہ کاری کے مختلف معاہدوں پر دستخط ٹرمپ فیملی کے قریبی بزنس پارٹنر کے، ٹرمپ فیملی کا بندہ نہیں، ٹرمپ فیملی کا قریبی بزنس پارٹنر، ذرا جوڑ دیکھیں، کدھر سے گھما کر لے آئے ہیں، دور کا چاچا اور اس کا بزنس پارٹنر دور کا۔ کہتے ہیں کہ قریبی بزنس پارٹنر کی قیادت میں امریکی وفد اسلام آباد پہنچا۔ تو یہ محسن نقوی کے سمراٹ ہیں۔ بہرحال سسٹم کو پتہ ہے کہ محسن نقوی کا دورہ کیسا تھا۔ پھر سپریم کورٹ کے اندر آج بھی وہ جو سویلینز کا فوجی ٹرائل کے خلاف سماعت جاری ہے، اور خواجہ حارث آج بھی دلائل دے رہے ہیں۔ انہوں نے آج کہا کہ اگر ملٹری ٹرائل میں کوئی ملزم اقبال جرم کر لے تو اسے اسلامی قانون کے تحت رعایت ملتی ہے، جس پر جسٹس جمال خان مندوخیل نے پوچھا کہ اقبال جرم تو مجسٹریٹ کے سامنے نہیں ہوتا، تو انہوں نے کہا کہ وہاں پہ معاملہ الگ ہے، جو فوج کے ساتھ معاملہ ہے وہ الگ ہے۔ اب یہ جو معاملہ چل رہا تھا، خواجہ حارث دلائل دے رہے تھے اور دلائل میں وہ بار بار ناکام ہو رہے تھے، تو پھر جو ہے وہ انٹرپٹ کیا جسٹس نعیم اختر افغان نے۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا کہ خواجہ حارث صاحب آپ ذرا چپ کریں، میں ذرا سامنے آ کر دلائل دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں کیونکہ بلوچستان ہائی کورٹ کے اندر رہا ہوں چیف جسٹس کے طور پر، تو میرے سامنے وہ کیسز آئے ہیں فوجی ٹرائل والے، میں نے وہ کیسز سنے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو معاملہ ہے نا فوجی ٹرائل والا، یہ بڑا مستند ہوتا ہے، اس کے اندر ایسے نہیں ہوتا کہ سادہ کاغذ پر، سفید کاغذ پر لکھ دیا کہ فلاں گلٹی ہے فلاں گلٹی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم نے فوجی عدالتوں والے کیسز کی اپیلیں سنی ہیں، وہ تو بڑا منظم، شفاف، مستند نظام ہوتا ہے، پورا ملزم کا ریکارڈ فراہم کیا جاتا ہے، A to Z چیزیں ہوتی ہیں، مکمل بریفنگ دی جاتی ہے، ثبوت ہوتے ہیں، فیئر ٹرائل ہوتا ہے، وہ تو چھوڑ ہی دیں، اس کے سامنے تو سپریم کورٹ بھی فیل ہے، پورا نظام انصاف فیل ہے، کیا کہنے ہیں۔ یعنی یہ اب حالت ہو گئی ہے کہ وکیل کے پاس بات کرنے کے لیے الفاظ نہیں ہیں، وہ ادھر کی ادھر مارتے ہیں، ادھر کی ادھر مارتے ہیں، لیکن جج صاحب آ کے فوجی عدالتوں کا دفاع کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ فوجی عدالتیں جو سزا بھی سنا چکی ہیں مہینہ پہلے، اور سپریم کورٹ کے اندر ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہو پا رہا کہ وہ سزا سنا سکتی تھی یا نہیں سکتی تھی۔ یہ فیصلہ ہو رہا ہے کہ ٹرائل ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، تو یہ ٹوٹل سپریم کورٹ کی اوقات رہ گئی ہے۔ پھر آج ایک اور بڑا اہم کیس تھا، یعنی جو ڈی چوک پر 26 نومبر کو گولیاں چلیں، تو اس کے خلاف پی ٹی آئی نے کمپلینٹ جمع کرائی ہوئی تھی، پرائیویٹ استغاثہ ہوتا ہے۔ بیرسٹر گوہر نے آج پیش ہو کر اپنا ابتدائی بیان ریکارڈ کروانا تھا، لیکن آج جج صاحب ہی غائب تھے، اور جج صاحب کی جگہ پہ سیشن جج زیبا چودھری نے سماعت کی۔ اب زیبا چودھری آپ کو یاد ہوگی، آج سے 2 سال پہلے عمران خان کے خلاف کیس بنا تھا کہ زیبا چودھری کی شان میں گستاخی کی ہے۔ وہ شہباز گیل والا جب معاملہ ہوا تھا تو عمران خان نے کہا تھا کہ زیبا ہم تمہیں دیکھ لیں گے، ہم تمہارے خلاف کارروائی کریں گے، اور پھر وہ ہائی کورٹ کے اندر معاملہ گیا جسٹس اطہر من اللہ کے پاس، اور پھر معافی تلافی ہوئی، اور ابھی تک میرے خیال سے وہ کیس چل رہا ہے۔ تو زیبا چودھری نے کوئی ریلیو نہیں دیا، بلکہ انہوں نے سماعت ہی نہیں کی، اور 20 فروری تک کیس اب جو ہے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ کہتی ہیں کہ میرا عارضی چارج ہے، میں کیس نہیں سن سکتی، 2 ہفتے کا انتظار کریں، اگر میں یہاں ہوئی تو سن لوں گی۔ یعنی 2 ہفتے کی انہوں نے ڈیٹ دے دی ہے، اور کہا ہے کہ 2 ہفتے دیکھ لیتے ہیں، 2 ہفتے بعد یہ جو گولیاں چلی ہیں نا، جو اسلام آباد کے اندر معاملہ ہوا ہے، یہ کوئی اتنا اہم کیس تو ہے نہیں کہ اس کو اتنی لفٹ کرائی جائے، تو 2 ہفتے بعد دیکھا جائے گا کہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا۔ تو یہ اس وقت معاملات ہیں۔ پھر پی ٹی آئی بھرپور تیاریاں کر رہی ہے 8 فروری کے احتجاج کی، جو جلسہ ہونا ہے اس کی، جبکہ دوسری طرف گرفتاریاں شروع ہو چکی ہیں، ابھی سے کریک ڈاؤن شروع ہو گیا ہے۔ ڈاکٹر زرتاج گل آج انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی، کہتی ہیں کہ 8 فروری کو ہم جو یوم سیاہ منانے جا رہے ہیں، لیکن آج سے ہی ہمارے پنجاب کے گھروں میں چھاپے شروع ہو گئے ہیں، اس ماحول میں مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ لہٰذا ایک طرف پی ٹی آئی نے جیسے ہی سڑکوں پر نکل کر دوبارہ جو ہے وہ ماحول گرم کرنا شروع کیا ہے، تیاری پکڑی ہے، دوسری طرف کریک ڈاؤن، ظلم و جبر، گھروں پہ چھاپوں کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو چکا ہے۔ تو یہ ان لوگوں کا حقیقی چہرہ ہے، جمہوریت کے نام پر یہ کس طرح کا رول پلے کر رہے ہیں، وہ سب کے سامنے ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔